एक चीज होती है दी ऑटोनमस प्रोडक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन। वो जरूरी नहीं कि सिर्फ सोशल मूवमेंट्स में हो, सोशल ऑर्गेनाइजेशंस भी ऑटोनमस प्रोडक्शन करती हैं इंफॉर्मेशन को, एनजीओज भी करती हैं। दरअसल बात यह है कि मैं आपको एक सिंपल मिसाल दे दूं कि आज से तकरीबन 100 साल पहले जब इंग्लैंड में औरतों के हुकूक की तहरीक चली थी, तो वो बिल्कुल एक आम सी तहरीक थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता वो तहरीक बढ़ती गई और उन खवातीन ने जाकर डरबी में पहली शहादत उनकी हुई थी। शहादत आप कहें या कुर्बानी कहें, वाट एवर यू में कॉल इट। तो अब अब ये जो चीज़ है, ये एक हिस्ट्री का पार्ट है कि औरतों की मूवमेंट शुरू कैसे हुई, औरतों को इक्वल राइट्स, इक्वल पेमेंट, यानी मर्द जो काम करे, औरत अगर वही काम करे तो उसको इक्वल पैसे मिलें। और उसके अलावा मर्द को भी वोट का राइट हो, औरत को भी वोट का राइट हो। तो ये मूवमेंट शुरू हुई पाकिस्तान में। औरत मूवमेंट जो शुरू हुई है वो 2019 से हुई है, जिसकी मैं पहले भी 2-3 बार मिसाल दे चुका हूँ। अब अगर वहां तक ये सोशल मूवमेंट, ज़ाहिरी बात है ज़रूर पिछली मूवमेंट्स को देखेगी कि ब्राज़ील में क्या हुआ, इंग्लैंड में क्या हुआ, स्पेन में क्या हुआ, औरतों की मूवमेंट जो श्रीलंका में चली तो उनको क्या हुआ। ये होती है प्रोटेक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन। और ऑटोनॉमस इसको इस वजह से कहते हैं क्योंकि ये इंफॉर्मेशन खुद मुख्तार होती है, उस पर किसी गवर्नमेंट का, यानी बनाने वाले पर गवर्नमेंट का या किसी और अरबाब इख्तियार का जोर नहीं होता कि इसको आप इस तरह से बनाएं या मैनिपुलेशन करें। तो इनमें मैनिपुलेशन न हो दिया। सोशल मूवमेंट्स आर नॉट ऑर्गेनाइजेशंस। सोशल मूवमेंट बेटा मैंने आपको पहले भी बताया था कि वो खुद ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, बट दे नीड ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर्स इन ऑर्डर टू मोबिलाइज रिसोर्सेज। लेकिन वसीलों को इस्तेमाल करने के लिए, मोबिलाइज करने के लिए उनके लिए ज़रूरी है कि उनके पास ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर हो। क्योंकि बेटा मूवमेंट जब शुरू होती है, जब मूवमेंट थोड़ी लेवल पर हो, जिस तरह स्टूडेंट मूवमेंट आपने देखी, सिर्फ एक ही दिन उन्होंने रैलियां निकाली, ठीक है, फिलहाल उन्हें ज़रूरत नहीं है ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर की। लेकिन जब ये मूवमेंट बड़े पैमाने पर बढ़ जाए, पाकिस्तान लेवल पर उनकी डिमांड्स वगैरह आ जाएं, तो तब उन्हें ज़रूरत पड़ेगी ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर की। तो ताकि वो अपने रिसोर्सेज मोबिलाइज कर सकें, उनके जो वसीले हैं। इन पैरेलल टू द अटेंशन टू सोशल मूवमेंट ऑर्गेनाइजेशंस, सोशल मूवमेंट ऑर्गेनाइजेशंस जिस तरह हुई, उनके साथ साथ एक उनको अटेंशन तो मिली, लेकिन उनके साथ साथ एक और चीज भी को भी तवज्जो दी गई रिसर्चर की जानिब से। Defined as those that gather resources from the surrounding environment and allocate them in order to achieve social movements goals. तो सोशल मूवमेंट को डिफाइन ऐसे किया गया है कि वो चीज़ जो रिसोर्सेज, वसीले कलेक्ट करे अपने एनवायरनमेंट से और सोशल मूवमेंट गोल को हासिल करने के लिए उनमें खर्च करे। In research on communication, there has been a focus on media that are produced by or are supported towards social movements. तो रिसर्च इस चीज़ पर भी हुई है कि भाई उसके अलावा सोशल मूवमेंट तो जो कुछ करती है, फंड्स वगैरह या रिसोर्सेज एनवायरनमेंट से लेते हैं और अपने मूवमेंट की गोल हासिल करने के लिए वहाँ पर खर्च करते हैं। लेकिन उसके अलावा एक और चीज़ भी है कि कोई ऐसी इंफॉर्मेशन या मीडिया जो कि सोशल मूवमेंट वाले खुद प्रोड्यूस करते हैं और उनकी सपोर्ट में होती है। अब चाहे आप उसको कोई पंफलेट कहते हैं, यूट्यूब की कोई वीडियो के या कोई वीडियो हो या कोई और इंफॉर्मेशन हो, ये सब उसमें ऑटोनॉमस प्रोटेक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन होती है, जो सोशल मूवमेंट, कोई भी सोशल मूवमेंट खुद जब करती है। तो उस मीडिया को कहते हैं अल्टरनेटिव या रेडिकल मीडिया, वेरियसली डिफाइंड एज अल्टरनेटिव, रेडिकल, ऑटोनॉमस एंड इंडिपेंडेंट।
وہ بیٹا آپ کی کوئی اخبار بھی ہو سکتی ہے، سوشل موومنٹ کا میگزین بھی ہو سکتا ہے، اور سمجھیں کہ ان کی کوئی یوٹیوب چینل بھی ہو سکتا ہے یا کوئی بھی چیز ہو سکتا ہے، تو اس کو کہتے ہیں الٹرنیٹو میڈیا، یعنی متبادل میڈیا یا ریڈیکل میڈیا. ریڈیکل کا مطلب ہوتا ہے باغی یا ایگریسو. آٹونیمس، آٹونیمس جو مطلب ہوں آدھا خود مختار جن تے بے کے جو زور نہ ہوجے. اینڈ انڈیپینڈنٹ یعنی آزاد. تو وہ میڈیا یا وہ انفارمیشن، وہ پمفلیٹ ہو کوئی یا آپ کو کسی بھی صورت میں ملے جو کہ سوشل موومنٹ کرتی ہیں، سوشل موومنٹس والے کرتے ہیں، تو اس کو کہتے ہیں الٹرنیٹو ریڈیکل یا آٹونیمس یا انڈیپینڈنٹ میڈیا. دیز آر دا موسٹ کامن لیبلز. These media are generally small scale and take many different forms that express an alternative vision to hegemonic policies, priorities, and perspectives. Now, just look at it. Generally, کیونکہ سوشل موومنٹس آرگنائزیشن نہیں ہوتی، ان کے پاس اتنے فنڈس نہیں ہوتے کہ وہ اپنا کوئی ٹی وی چینل یا اپنا کوئی ایف ایم یا اپنی کوئی اخبار کھول سکیں. تو اسی وجہ سے ان کے جو میڈیا ہوتی ہے جس کے تھرو وہ آواز پہنچاتے ہیں، وہ الٹرنیٹو ریڈیکل یا آٹونیمس اینڈ انڈیپینڈنٹ میڈیا اس کو کہا جاتا ہے. اور جنرلی وہ ایک سمال اسکیل پر ہی ہوتی ہے، ایک چھوٹے پیمانے پر ہوتی ہے. اگر ننھے پیمانے تے ہوئے بنا کم کر دیا. اینڈ ٹیک مینی ڈفرینٹ فارمس، یعنی وہ آپ کو اخبار کوئی 4 پیج بھی کی بھی ہو سکتی ہے، 8 پیج کی بھی ہو سکتی ہے. آپ کو ٹیبلائٹ اخبار جس طرح ہماری روشنی کی سائز ہے اخبار کی، وہ مین اخبار، وہ اخبار کا جو اسٹینڈرڈ سائز ہے اس سے آدھی ہے، اس کو ٹیبلائٹ کہا جاتا ہے. یا ان کا ریڈیو پر کوئی پروگرام چل سکتا ہے، یوٹیوب پر وہ اپنا چینل پر آ سکتے ہیں. یہ سب یعنی الٹرنیٹو میڈیا ہے. تو وہ بناتے آخر کیوں ہیں؟ دس از دا مین کوشچن. آخر اتنی محنت کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ انہیں پتا ہے کہ بھائی ہیجمونک یا ڈومیننٹ پالیسیز جو ہیں ملک میں، اسٹیٹ کی، گورنمنٹ کی، وہ رائج ہیں، ان پریارٹیز اور پرسپیکٹیوز، ترجیحات بھی وہی ہیں. تو ان کے مقابلے میں یہ اپنی ایک اور چیز لاتی ہیں جو کہ الٹرنیٹو وین ہوتا ہے، متبادل ویژن ہوتا ہے کہ بھائی یہ چیز بھی پاسبل ہے. ضروری نہیں کہ 70 سال تک، 73 سال تک ہمیں جو بتایا گیا ہے وہی چیز اس طرح ہے. دس از ناٹ سو. یہ چیز بھی اس طرح ہو سکتی ہے، یہ چیز بھی پاسبل ہے. فلاں فلاں جگہ پر، فلاں فلاں ملکوں میں یہ مسئلے ہوئے ہیں اور اس کو اس طرح حل کیا گیا ہے. تو سوشل موومنٹ والے اس میں اپنا پرسپیکٹیو اور اپنی پالیسیز رکھتے ہیں. وہ میرا الٹرنیٹو میڈیا پر جو ریسرچ ہوئی ہے تو اس نے اس پر فوکس ہوا ہے، فوکس کیا گیا ہے سوشل موومنٹس کو ایز اے ایجنسی اینڈ دیئر کمیونیکیٹو پریکٹسز. یعنی انڈیپینڈنٹ میڈیا یا الٹرنیٹو میڈیا پر جتنی بھی ریسرچ ہوئی ہے اس میں ان دو چیزوں پر فوکس کیا گیا ہے، اور وہ ہیں سوشل موومنٹ خود، سوشل موومنٹ ایز این ایجنسی. یہ ایجنسی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی ایسا جامع کانسیپٹ جس سے جو کہ اور کانسیپٹ کو جنم دے. اور کمیونیکیٹو پریکٹسز، سوشل موومنٹ کی کمیونیکیٹو پریکٹسز ایز ویل ایز دا انٹیگریشن آف آر ایٹ لیسٹ اوور لیپنگ بٹوین ڈفرینٹ ایکٹرس اینڈ فیلڈس آف ایکشن ان میڈیا. اور ڈفرینٹ ایکٹرس بیٹا ایک دوسرے کو جو اوور لیپ کرتے ہیں، اوور لیپ کرنے کا مطلب ہوتا ہے وہ ایک آدمی ایک بات کرتا ہے، دوسرا آدمی دوسری بات کرتا ہے. تو ان کے سب کی ڈیفینیشن کب اور کس وقت قابل قبول ہوتی ہے اور وہ ڈیفینیشن کب رد ہوتی ہے، یہ ہوتا ہے اوور لیپ کرنا. اسٹڈیز آف دی الٹرنیٹو میڈیا اسٹریس، ان کا الٹرنیٹو میڈیا پر جتنی بھی ریسرچ ہوئی ہیں انہوں نے زور دیا اس بات پر the differences in their content as well as in the ways in which they produce information. کہ سوشل موومنٹس نے جو بھی کنٹینٹ پیدا کیے ہیں ان میں فرق کیا ہے
और जिस तरीके से वो इंफॉर्मेशन पैदा हुई है तो उनमें फर्क क्या है। The literature shows that alternative media offer radical and alternative content. बेटा जब हम अल्टरनेटिव मीडिया की बात करते हैं तब रिसर्च हमें ये बताती है, जो रिसर्च हुई है मुख्तलिफ मुल्कों में, तो उसमें से ये पता चलता है कि अल्टरनेटिव मीडिया में जो कंटेंट होता है तो वो रेडिकल होता है, बागी कंटेंट होता है, और अल्टरनेटिव कंटेंट होता है जो कि डोमिनेंट विजन को, हावी जो यानी नजरिया है उसको चैलेंज करता है। फ्रीक्वेंटली प्रेजेंटेड इन एक्सपेरिमेंटल फॉर्म्स ऑफ कम्युनिकेशन, और ये फ्रीक्वेंटली पेश किया जाता है एक्सपीरियंस उसको उस पर कर करके इन डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ कम्युनिकेशन ड्यू टू द क्रिएटिव अप्रोप्रिएशन ऑफ मीडिया टेक्नोलॉजी। जैसा कि आजकल मीडिया टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा क्रिएटिव हो गई हैं तो उनमें मुख्तलिफ किस्म के तजुर्बे कर करके वो पेश किया जाता है, यानी अल्टरनेटिव मीडिया का कंटेंट जो होता है वो। मोर ओवर, अब हम जरा इसी बात को आगे बढ़ाएं तो हमें एक और चीज़ पता चलती है। The literature in general looks at the micro level of media practices showing कि इस चीज़ पर जो रिसर्च हुई है अल्टरनेटिव मीडिया पर, उसमें हमें रिसर्च में ये भी चीज़ पता चलती है कि जब स्टडीज या रिसर्च माइक्रो लेवल पर मीडिया प्रैक्टिस देखते हैं तब उनको पता चलेगा कि कि प्रोसेस जो है प्रोडक्शन का, प्रोडक्शन प्रोसेस जो है इंफॉर्मेशन जो, वो मेनली पूरा डिपेंड करता है सोशल मीडिया, सोशल मूवमेंट के सोशल रिलेशंस पर। माना सिंपल इहो मतिलबु आहे त सोशल रिलेशंस जिन जा हूंदा आहिनि, सोशल मूवमेंट में जेके सोशल रिलेशंस हूंदा आहिनि उहे ई तमामु घणी इंफॉर्मेशन उहा पैदा करे सघंदा आहिनि। एंड कम्युनिकेशन प्रैक्टिस प्रोसेसिस, ऐं ॿियो कम्युनिकेशन जो प्रोसेस that are very more horizontal than in professional newsroom। और प्रोफेशनल न्यूज रूम में पुट गाली है, जो प्रोफेशनल न्यूज रूम में आप जाते हैं तो वहां पर आपको एडिटर मिलते हैं, सब एडिटर होते हैं, देखने वाले होते हैं, लिखने वाले होते हैं, इवन काटने वाले, लिखने वाले से ज़्यादा काटने वाले होते हैं। आप वहाँ पर एंड टाइम पर कोई आ जाती है एडवर्टाइज तो आप उस पर फोकस करते हैं। तो यहाँ पर ऐसा नहीं होता। अल्टरनेटिव मीडिया का जो कंटेंट होता है वो हॉरिजेंटल होता है, सभी एक ही लाइन पे बैठकर, सभी एक ही चीज, सभी मुतफिक होकर उसके बाद वो कंटेंट प्रोड्यूस करते हैं। टुगेदर विद देयर क्रिटिकल काउंटर हेजेमोनिक कंटेंट। क्रिटिकल बेटा वो जो एग्जिस्टिंग पॉलिसीज होती है वो अल्टरनेटिव मीडिया का कंटेंट उस पर क्रिटिसाइज करता है। काउंटर हेजेमोनी का मतलब होता है कि डोमिनेंस जो है, जो अजारेदारी है उसकी मुखालिफ होता है, वो कंटेंट उसकी मुखालफत में लिखा जाता है। अल्टरनेटिव मीडिया आर करेक्टराइज्ड बाय देयर कैपेसिटी। अल्टरनेटिव मीडिया की सबसे ज़्यादा खुसूसियत ये होती है कि उनमें ये कैपेसिटी होती है कि टू इन्वॉल्व नॉट ओनली प्रोफेशनल जर्नलिस्ट but also non-media people in news production, given their horizontal links with their audience। अब बेटा ये बात इस तरह है, okay beta, we are talking about the alternative media that is produced by social movements. So normally they are known as critical and normally they are known as containing critical and counter hegemonic content। ऑफ कोर्स जैसा कि हम पहले पढ़ चुके हैं कि वो चीज़ें उनको वो काउंटर डोमिनेंट होती हैं तो वो एक नया अल्टरनेटिव वे पेश करते हैं। और अल्टरनेटिव मीडिया की सबसे ज़्यादा खुसूसियत ये होती है, जिसके लिए अल्टर मीडिया जानी जाती है, कि वो प्रोफेशनल जर्नलिस्ट के साथ साथ नॉन मीडिया पीपल को भी अपनी प्रोडक्शन में पेश करते हैं। तो नॉन मीडिया पीपल से ये मुराद है वो बहुत से लोग जो एक्सपर्ट हैं,
جو عورتوں کے ایشوز پر، اسٹوڈنٹ کے ایشوز پر، مائنارٹی کے ایشوز پر، دوسرے ایشوز پر ایکسپرٹ ہیں، لیکن مین اسٹریم میڈیا ان کو لفٹ نہیں کراتی، تو وہ الٹرنیٹو میڈیا میں وہ لوگ آ جاتے ہیں. This in turn provides non-media people who act as alternative media practitioners with the opportunity. اس سے نان میڈیا پیپل کو، جو کہ نان میڈیا ہیں جن کو مین اسٹریم میڈیا نہیں بلاتی، ان کو ایک اور موقع مل جاتا ہے کہ elaborate emancipatory imageries about themselves and the world that surrounds them، کہ وہ اپنی آئیڈیالوجی، اپنا نظریہ اور اپنی جو بھی ان کی خیال ہے کسی چیز کے بارے میں وہ بتا سکیں، اور وہ کیسے سمجھتے ہیں ہر چیز کو، اور ان کا نظریہ بھی لوگوں تک پہنچتا ہے. فائنلی alternative media are usually distributed through underground channels. یہ انڈر گراؤنڈ چینل کیا ہوتے ہیں حمزہ بھائی؟ انڈر گراؤنڈ چینل کا مطلب ہوتا ہے بیٹا چھپ چھپ کر، یعنی اتنا عام طریقے سے نہیں جتنا آپ کو یہ جس طرح آپ ٹی وی چلاتے ہیں، کوئی چینل چل جاتا ہے، آپ کہتے ہیں بھائی 17 نمبر پر ہم ٹی وی ہے ہم چلاؤ، تو الٹرنیٹو میڈیا ایسے نہیں چلتی ہے، وہ بہت کم کامن ہوتی ہے. آؤٹ سائڈ دا کمرشل ڈسٹریبیوشن سسٹم آف ماس میڈیا، وہ ماس میڈیا کے کمرشل جو ڈسٹریبیوشن سسٹم ہے اس سے بالکل باہر ہوتے ہیں، کیونکہ الٹرنیٹو میڈیا یا انڈیپینڈنٹ میڈیا کمرشل نہیں ہوتی، وہ نظریاتی ہوتی ہے. وہ کوئی نظریہ پیش کرتی ہے، کسی نظریے کے تحت بنتی ہے، کسی نظریے کے تحت چلائی جاتی ہے. They constitute therefore the backbones of a counter public sphere. تو وہ ایک کاؤنٹر پبلک اسفیئر پیش کرتے ہیں، پبلک کے لیے وہ ایک اسپیس پیش کرتے ہیں جس کی وہ بیک بون ہوتے ہیں. یعنی الٹرنیٹو میڈیا ایک ایسا اسپیس پبلک کے لیے پیش کرتی ہے جہاں پر خود پبلک یعنی اپنے خیالات کا اظہار کر سکے. دیٹ نرچرس اینڈ مرر سوشل موومنٹس ڈسکورسز، اور وہاں پر سوشل موومنٹ کے ڈسکورس کو ہی بڑھایا جاتا ہے.